बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज फिर एक बार आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ, एक नए सेशन, एक नए मेहमान और एक नए टॉपिक के साथ। आज जो इस वक्त मेरे साथ इस वक्त स्क्रीन पर शख्सियत मौजूद है, वो किसी तारुफ की मुताज तो नहीं, लेकिन अगेन उनका छोटा सा अपनी तरफ से इंट्रोडक्शन करवाता चलूँ, ताकि जो कुछ नए व्यूवर्स हैं जिनको नहीं आइडिया वो भी जान सकें। सो मेरे साथ इस वक्त कमरान रिजवी साहब मौजूद हैं। ये इंस्पायरेशनल स्पीकर हैं, सीईओ स्पेशलिस्ट हैं, और इनके जर्नी का आगाज़ माशाल्लाह 1991 में एक इन्होंने पाकिस्तान में सेल्फ डेवलपमेंट के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट किया था KZR के नाम से, और उसके बाद माशाल्लाह काफ़ी लंबा जर्नी है इनका। और इस वक्त ये CEO हैं कैर्नेल, सर प्रोनाउंसिएशन क्या? हाँ, कैर्नेलियन। सो इट्स वेरी डिफिकल्ट। तो उसके CEO हैं, और ये माशाल्लाह 20 साल पहले बरतानिया में रह के उसके बाद 1991 में उन्होंने पाकिस्तान में आके अगेन अपनी जर्नी का आगाज़ किया, और तब से माशाल्लाह अब तक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मुख्तलिफ कंपनियों के साथ, उसके अलावा एज अ कंसल्टेंट, ट्रेनर, इंस्पिरेशनल स्पीकर काम कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम साद, बहुत बहुत मुझे खुशी हुई कि आपने दावत दी, और दरैन ने मुझे बाकायदा ब्रीफ भी किया था कि कौन सा टॉपिक हमें चूज़ करना है। तो आप बताइए, मैं हाजिर हूँ, और हमारे पास आधा घंटा है मेरे ख्याल से। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। सो सर, आज जो हम जिस टॉपिक पे डिस्कशन करने जा रहे हैं वो है पावर ऑफ लिसनिंग, और लिसनिंग क्यों इम्पोर्टेंट है, और इसके इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस क्या हैं अगर हम गौर से नहीं सुनते, और वो सारी इन चीज़ों पे हम डिस्कशन करेंगे आज। सो मैं चाहूँगा कि आप इस वक्त हम अपने सेशन का बाकायदा आगाज़ करें, और जो हमारी डिस्कशन है उसको स्टार्ट करें। मैं आपसे बिल्कुल बेसिक से जानना चाहूँगा कि सर लिसनिंग क्या है, और ये क्यों इम्पोर्टेंट है हमारी ज़िंदगी में। बहुत अच्छा सवाल है। लिसनिंग को अगर हम कहें सुनने की सलाहियत, बिल्कुल, और समात भी कुछ लोग इसको कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कहूँगा कि आप किताब जब खरीदते हैं दुकान से साथ, तो आप किताब खरीदते हैं किस लिए खरीदते हैं? उसको पढ़ने के लिए और उससे इल्म हासिल करने के लिए, ताकि जो कुछ उसमें लिखा है, और अगर वो किताब, और अगर वो किताब लेकर उसको जो रख दें बुक शेल्फ के ऊपर, तो कोई फायदा होगा आपको? नहीं, वो बस पड़ी रहेगी, बिकॉज जो पर्पस था वो तो इसी तरह आप देखेंगे कि बहुत से लोग हमारे गिर्द होते हैं, फैमिली में, इदारों में, और अपने सोशल सर्कल में बहुत से लोगों के साथ हमारा वास्ता पड़ता है। और अगर हम उनको सुन रहे होते हैं तो हम उनको समझें कि पढ़ रहे होते हैं। तो लिसनिंग जो है वो असल में एक शख्सियत को पढ़ना है, जानना है कि वो कहाँ से आ रहा है, क्या सोच रहा है। क्योंकि अगर आपको किसी के साथ एक अच्छा बामकसद ताल्लुक बनाना है तो लिसनिंग के बगैर आप नहीं कर सकते। और आपने देखा होगा कि हमारे मुआशरे में बोलने पे ज़्यादा जोर है, और आपने ये भी देखा होगा कि जब अमन की बात होती है तो पीस टॉक्स की बात होती है। तो मेरा जो मेंटोर है एक तरह से विलियम यूरी, मैं उसको बड़ा मानता हूँ, ही इज़ अ गुरु ऑफ नेगोशिएशंस, और उस वो सिविल डिस्प्यूट्स और कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन, वॉर जोन्स में भी बड़े मशवरे देता रहता है। और वो ये कहता है कि यार हम पीस टॉक्स क्यों कहते हैं, वह हम पीस लिसन्स क्यों नहीं कहते। क्योंकि अगर गौर करें तो जब हम एक दूसरे को सुनते हैं तो एक दूसरे को बेहतर जानते हैं, एंड लिसनिंग इज अ फॉर्म ऑफ रिस्पेक्ट। अगर आप कुछ कह रहे हो और मैं आपको बहुत ही तवज्जो के साथ सुनूंगा तो मैं एक तरह से आपका एहतराम कर रहा हूँ। और अगर आप कुछ कहने जा रहे हैं और मैं कहूँ यार बस करना, मेरे पास टाइम नहीं है, जल्दी कर क्या कहना है, तो उससे क्या हो जाता है कि आप एक ताल्लुक को कमजोर करते हैं और अपने आप को महरूम करते हैं उस इत्तला से जो आपके पास है। तो लिसनिंग का मतलब ये है कि हम ना सिर्फ आवाज सुने, लेकिन जो पैगाम बयान किया जा रहा है उसको सुने, और साथ में जो अनकही है उसको भी सुने।
تو اکثر اوقات ہم لسننگ کو اس سے لیتے ہیں کانوں سے، لیکن لسننگ کا تعلق ادھر سے بھی ہے اور ادھر سے بھی ہے. تو جب آپ کہتے ہیں کہ آئی ایم ہیپی، اب میرا چہرہ دیکھیں، ایم آئی لوکنگ ہیپی؟ آپ آنکھوں سے سن رہے ہیں کہ کامران جھوٹ بول رہے ہیں. تو آپ کو چہرہ بھی دیکھنا ہے، آنکھیں بھی دیکھنی ہے، جسم کی حرکات و سکنات بھی دیکھنے ہیں، اور ساتھ میں جو بات کی جا رہی ہے وہ بھی سننی. تو آنکھوں سے سنیں اور کان سے سنیں، صرف آواز کے لیے نہیں لیکن مطلب کے لیے کہ جو شخص بات کر رہا ہے وہ کیا کہنا چاہ رہا ہے. دیٹس لسننگ. بالکل ایگزیکٹلی. اور جو میں کہنا چاہوں گا وہ بھی ان سمپل ورڈ یہی ہے کہ لائک ہم ایک پرسن بول رہا ہے اور اس کو جو دوسرا سن رہا ہوتا ہے اس کے پیچھے بھی ایک پرپز ہوتا ہے کہ وہ اسے غور سے اس لیے سن رہا ہوتا ہے کہ تاکہ اس سے وہ جو نالج گین سکتا یا اس کا جو میسج ہے وہ سمجھ سکے. تو جو یہ سننے کا پروسیس ہے اسے لسننگ کہتے ہیں. تو سر میں نے بالکل. اور جیسے آپ نے ابھی کہا کہ یہ لسننگ پروسیس بہت ضروری ہے بیکاز اگلے کا میسج ہم جو اسپیکر ہے اس کا میسج ہی نہیں سمجھ پائیں گے اگر ہم سنیں گے نہیں، بس وہ بولے گا اور چلے جائے گا. تو میں اگین چاہوں گا کہ آپ اس میں تھوڑا سا آپ کے کمنٹس کہ لسننگ کیوں امپورٹنٹ ہے. اور میں بتاتا ہوں، ٹھیک ہے. اچھا، اب لسننگ کے اندر دو پہلو ہوتے ہیں. لسننگ میں ایک تو ہے کہ میں آپ کو سن رہا ہوں یا کسی کو سن رہا ہوں، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا بیرونی. اچھا، اور ایک ہوتا ہے جو میں اپنے آپ کو سن رہا ہوں. مثلا جب میں اکیلے میں ہوتا ہوں تو اگر مجھے آپ کو صحیح سننا ہے تو پہلے اپنے آپ کو خالی کرنا ہوگا. مجھے اپنے آپ کو خالی کیسے کرنا ہے کہ میں خاموشی میں بیٹھوں اور اپنے خیالات کو سنوں. اور وہ سننا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ذہن میں گنجائش بنتی ہے کہ میں جب سعد سے ملوں تو سعد اپنی بات کرے گا، اب اس کے لیے گنجائش ہے، میں سنوں گا سکون سے. لیکن اگر میرے دماغ میں شور چل رہا ہو، 10 قسم کی پریشانیاں ہوں اور ساتھ بول رہا ہے، مجھے بتاؤ کہ کس طرح میں سن پاؤں گا. تو ضروری یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ دیکھیں یہ جب آپ سنتے ہیں تو آپ کو اس حالت میں ہونا ہوتا ہے. اس پہ آپ جو چاہیں جو ساتھ بولیں گے وہ چیز یہاں آ جائے گی. لیکن اگر آپ بول رہے ہیں اور میں یہ پیش کرتا ہوں میرا دماغ اس حالت میں ہے، تو آپ جو بھی بول رہے ہیں وہ اس گند کو اور گندا کر دے گا. ٹھیک ہے، تو آپ کی باتیں اور میری باتیں گڈ موڈ ہو جائیں گی. تو وائی از لسننگ امپورٹنٹ؟ میں وجہ بتاتا ہوں. لسننگ از امپورٹنٹ بیکاز آپ حیران ہوں گے یہ جان کے کہ نہ صرف سننے سے آپ خود کو قائل کر سکتے ہیں، قائل کرنا، آپ دوسروں کو بھی قائل کرنے کے قابل ہوتے ہیں. کیونکہ اگر دیکھا جائے، میں آپ سے ایک چیز کہوں گا کہ بھائی تم وقت پہ سویرے اٹھا کرو، 5 بجے روز صبح، اور 1 گھنٹے کی ریاضت کرو. یہ میں آپ سے کہہ سکتا ہوں. کتنی دیر لگی؟ 15 سیکنڈ. اچھا، اب مجھے اگر صحیح معنوں میں آپ ہاں تو کر دیں گے ادب میں، عملاً شاید آپ نہ کریں، کیونکہ کوئی ایسی بات نہیں، کامران بھائی کہہ کے چلے گئے، ہاں اچھی بات ہے لیکن میرا موڈ نہیں ہے. لیکن اگر میں آپ کو سنوں اور آپ سے یہ سوال پوچھوں، ساتھ آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی صحت بہتر بنائیں اور لمبی زندگی خوشیوں کے ساتھ گزاریں، اگر اللہ آپ کو چاہے گا تو وہ بہت لمبی زندگی دے گا، ٹھیک ہے، تو صحت کی زندگی چاہیے یا آپ چاہتے ہیں کہ کمزور ہو جائیں جلد؟ تو آپ کیا کہیں گے؟ صحت کی زندگی چاہوں گا ٹھیک ہے. ڈیفینیٹلی. پھر میں یہ کہوں گا کیوں آپ صحت کی زندگی چاہیں گے، پھر آپ مجھے اس کا جواب دیں گے اور میں سنوں. پھر مجھے اندازہ ہوگا کہ آپ کہاں سے رہے ہیں. تو پھر اب میں کہوں گا کہ اس کو اتنی اہمیت آپ دے کیوں رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے، یہ کب سے تو آپ اس پہ بھی کچھ کہیں گے. تو جتنا میں جانوں گا کہ آپ کدھر سے رہے ہیں اتنا آسان ہوگا مجھے آپ کو قائل کرنا، کیونکہ پھر میں آپ ہی کے اندر سے ایک آواز نکلواؤں گا سن کے، جو آپ مجبور ہو جائیں گے کہنے پہ ہاں مجھے صبح 5 بجے اٹھ کر پانی پی کر 2 گلاس بیٹھ کر پانی پینا ہے، گہری سانس لینی ہے اور پھر ٹہلنے نکل جانا ہے، اور پھر میں 1 گھنٹہ ٹہل کے واپس آؤں گا اور پھر کام ہوگا. تو کہنے کا مطلب یہ کہ سننے سے میں قائل کرنے کے قابل ہوتا ہوں. بے شک 15 سیکنڈ میں آپ کو نہیں کہوں گا، آدھا گھنٹہ لگ سکتا ہے، لیکن آپ اس پہ زیادہ امکان دکھائیں گے عمل کرنے کا. اور میں ویسے ہی کہہ دوں
वो जैसे दीवार पे आपने पत्थर मार दिया तो क्या है, वो गिर के बाद नीचे आ जाएगा। तो कायल करना खुद को और दूसरों को लिसनिंग के जरिए होता है। बिल्कुल एग्जैक्टली। सर यहाँ पे हमारे पास एक्चुअली एक क्वेश्चन है, तो मैं चाहूँगा कि उसको आंसर करें और देन फिर हम अपनी मजीद ये डिस्कशन तो की तरफ बढ़ें। बिल्कुल हम एंड में डिस्कस करेंगे। आखिरी ओके ओके। ये बहुत अच्छा सवाल है। ये किन्होंने पूछा था? शरियार खालिद साहब ने। शरियार खालिद, वेरी वेरी गुड क्वेश्चन, और ये हम आखिरी 10 मिनट में इंशाल्लाह कवर करेंगे। ठीक है सर, इंशाल्लाह। तो सर यहाँ पे अगेन कि ज़ाहिर बात है कि लिसनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारे लिए, अदरवाइज मतलब हम कुछ जान नहीं पाते जो कुछ अगला बंदा कन्वे करना चाह रहा है, अगला पर्सन हमें अपना मैसेज शो करना चाह रहा है। लेकिन सर यहाँ पे एक इशू आता है कि ये किसी को सुनना भी और गौर व फिक्र से सुनना बहुत डिफ़िकल्ट है, और कुछ लोग इसमें लिसनिंग में मतलब कि वो पुअर भी होते हैं, उनसे पूरी तरह से तवज्जो से वो सुन नहीं पाते, या वो सुनना भी चाहें तो ज़्यादा देर तक नहीं सुन पाते। तो मैं चाहूँगा कि आप इस पे थोड़ी सी डिस्क्राइब कर दें। ठीक है, देखिए जिस दौर में हम रह रहे हैं, फुर्ती बहुत हो गई है। एक ज़माना था कि आप ख़त लिखते थे, अभी मैं 30 साल पुरानी बात कर रहा हूँ। अगर आपको किसी से राब्ता करना था बैरून मुल्क तो आप एक ख़त लिखते थे, और वो ख़त जो है वो 1 हफ्ते में पहुँचता था। फिर वहाँ से वो 2 दिन लगा के जवाब देते थे, तो वो यानी कि 10-15 दिन में तबादला ख्याल हुआ करता था। ये 30-40 साल पुरानी बात है, ठीक है। अच्छा, आज आपने व्हाट्सएप किया और मैसेज पहुंच गया वहां से। अब आपकी तलब ये है कि मैंने मैसेज किया, जवाब क्यों नहीं आ रहा, और अभी 1 मिनट भी नहीं हुआ है, सेंड किया है और अब आप जवाब के इंतजार में बैठे हैं। लिसनिंग मुश्किल इसलिए है क्योंकि हमारा सब्र का पैमाना बहुत टाइट हो गया है, बहुत टाइट हो गया है। वो यार जल्दी बोल रहा है, क्या खींच रहा है, काम की बात कर। तो लिसनिंग के लिए सब्र जरूरी है। सब्र जो है बहुत दुश्वार होता है, और अक्सर औकात जो आप जानना चाह भी रहे होते हैं तो लोग क्योंकि आदी नहीं है मुख्तसर बात करने के, तो वो आपको थोड़ा सा सहना भी पड़ता है। तो सब्र जो है वो आपको सहने के काबिल बनाता है, और बहुत सी बातें सुनने के बाद फिर आप इस मंजिल पे पहुंचते हैं जो आप जानना चाह रहे थे। क्योंकि लोगों को रियाजत नहीं है कि वो अपनी बात मुख्तसर कैसे रखें, टू द पॉइंट कैसे रखें, वाज़ेह और शफाफ कैसे रखें। वो भी तो ट्रेनिंग चाहती है ना। तो आपको क्या करना होता है कि बहुत सी बातों में से उसका गूदा जो है, उसका जो निचोड़ है वो निकालना होता है, और वो सब्र चाहता है। और अगर आपके पास सिर्फ 5 मिनट है तो बड़े सवाल बिल्कुल ना पूछें, क्योंकि इसमें जल्दी बताना, उसमें क्या होता है कि ना आप सुन पाते हैं ना वो बोल पाता है, टाइम खत्म हो जाता है और आप चले जाते हैं। तो दैट्स व्हाई इट्स डिफिकल्ट। एंड व्हाई आर सम पीपल पुअर लिसनर्स? बिकॉज दे लैक पेशेंस। और आप जानते हैं सूरह वल असर, अगर नहीं तो आप जानेंगे कि जो लोग साबिर हैं वो ही इंसाफ करते हैं, और जो इंसाफ करते हैं वो अच्छाई करते हैं, और अच्छाई जो करते हैं वो ईमान रखते हैं। तो अगर सब्र नहीं है तो आप समझें कि आपका ईमान भी फारिग हो सकता है। तो बड़ा ज़रूरी है कि हम इस पे गौर करें। बिल्कुल एग्जैक्टली, कोई शक नहीं कि अगर हम इस पे गौर नहीं करेंगे तो खुद को इम्प्रूव नहीं कर पाएंगे। सो लाइक जो ये इम्प्रूवमेंट का पॉइंट है, नेक्स्ट मैं चाहूँगा कि हम ये इस पे थोड़ा सा मज़ीद इसको डिस्क्राइब कर दें कि हम जो क्या कहते हैं डेवलपिंग पर्सनैलिटीज़ होती हैं, उनके लिए एक कम्युनिकेशन, और कम्युनिकेशन में जो लिसनिंग है ये बहुत ज़बरदस्त अंसर है किस्म का। तो मैं चाहूँगा कि हम इसको थोड़ा सा आप डिटेल में डिस्क्राइब कर दें। बिल्कुल। देखिए, शख्सियत में निखार कैसे आता है? शख्सियत में निखार उस वक्त आता है जब आप पुरकशिश होते हैं। पुरकशिश आप कब होते हैं? जब आपके साथ जो भी मिलने आए वो जब मुलाकात करके जा रहा हो तो वो अपने बारे में अच्छा महसूस करे। समझ में आ रही बात? तो पुरकशिश होना कैसे होगा? आप जब सुनने वाले बनेंगे। अच्छा, और आप देखिएगा, अगर मैं आपसे पूछूं साथ कि आप बहुत से लोगों को जानते हैं माशाल्लाह, 2 नाम ऐसे लिखें जिनकी कंपनी आपको बहुत अच्छी लगती है। तो आप जब वो नाम लिखेंगे ना तो मैं फिर पूछूंगा कि वजह क्या है। आप कहेंगे वो जब भी मैं उनसे बात करता हूँ जो भी कहता हूँ वो
وسوخ سے, بڑے خلوص سے سن رہے ہوتے ہیں, جج نہیں کرتے, وہ مجھے کچھ بھی نہیں کہتے, وہ سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, محسوس کرتے ہیں جو میں کہہ رہا ہوں. تو جب بھی میں ان کے ساتھ ہوتا ہوں تو میں ہلکا ہو جاتا ہوں, مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میرا ہمدرد مجھے مل گیا. اور پھر جب آپ وہاں سے رخصت ہوتے ہیں تو آپ کتنا اچھا محسوس کرتے ہیں اپنے بارے میں. یہ پرسنالٹی کی ایک بہت بڑی صفت ہے کہ آپ ایک پرکشش شخصیت بنیں, اور آپ اسی صورت میں بنیں گے جب آپ سے کوئی بھی ملنے آئے تو پہلے آپ ان کو سنیں اور ان کی خیریت دریافت کریں, ان کے حالات, ان کے چیلنجز کو جانیں, اور یہ دیکھنا چاہیں کہ بھئی آپ کس طرح سے ان کے کام آ سکتے ہیں. تو جب آپ سننے کو ایک سلسلہ بنائیں گے تو آپ کی شخصیت میں نیچرل ایک نکھار آئے گا. اور اس میں ایک مزہ یہ ہے کہ بولنے والے بہت ہیں, سننے والے کم ہیں, تو مقابلہ بھی کم ہے اس شعبے میں. اور جب آپ سننا شروع کر دیں گے تو آپ تصور تو کریں کہ سب سے زیادہ پرکشش آپ ہی ہوں. اور اگر میں سننا نہ کر رہا ہوتا, یہ تو میں یہاں بول رہا ہوں نا, یہ تو آپ نے مجھے بلا لیا ہے تو میں کچھ بتا رہا ہوں, یہ تو راز کی باتیں نکلوا رہے ہیں آپ مجھ سے. تو اگر میں آج جو بھی میں نے حاصل کیا ہے وہ کیسے حاصل کیا ہے, لوگوں کو سن کر. اور جتنا میں نے سنا ہے اتنا سیکھا بھی ہے, اور اتنا میرا ان کے ساتھ تعلق بہتر ہوا ہے, اور میری ہمدردی ان کے ساتھ بڑھی ہے. اور جو لوگ غلط ٹریک پہ جا رہے تھے ان کو سنا ہے, اور سنتے سنتے انہی کو سوال پوچھے اور وہی لوگ راہ راست پہ آ گئے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کو صحیح پٹری پہ بھی ڈال سکتے ہیں بغیر لیکچر دیے, صرف سن کے. یہ میں نے کہا آپ کو بتاؤں. تو شخصیت ایسی تھینک یو. نکھر جاتی ہے, اور اچھی شخصیت پرکشش شخصیت ہوتی ہے. اور ظاہری بات ہے, اور یہ آلموسٹ لیڈرشپ کے لیے بہت ضروری ہے, چاہے وہ کسی طرح کی بھی ہو, مینجمنٹ میں ہو, کسی ایک کمپنی میں ہو, یا کسی خطے کی ہو. لائک نیلسن منڈیلا, تو خطوں کے لحاظ سے تو ہمارے پاس بہت سارے لیڈرز ہیں, لیکن نیلسن منڈیلا وہ واحد شخصیت ہے جس پہ آلموسٹ یہ سارے خطوں کے لوگ اتفاق کرتے ہیں اور ان کو ایز اے لیڈر مانتے ہیں. اور ان کی میں ایک انٹرویو کی جیسے ایک چھوٹی سی کوٹ کرنا چاہوں گا کہ ان سے کسی نے پوچھا ان کی لیڈرشپ کے بارے میں کہ آپ نے یہ سب کہاں سے سیکھا اور کس طرح آپ اتنے مؤثر یا افیکٹو لیڈر بنے. تو انہوں نے آگے سے بڑا سمپل سا جواب دیا. ایکچولی وہ ایک ٹرائبل چیف کے بیٹے تھے, تو انہوں نے کہا کہ میں نے صرف اپنی زندگی میں 2 باتیں کی ہیں. میرے والد صاحب جب جاتے تھے, مطلب اس جو ان کا قبیلہ تھا اس کو لیڈ کرنے کے لیے, جب وہ جرگا سا جو بھی ہوتا ادھر بیٹھتے تھے, تو سب 2 باتیں میں نے وہاں سے سیکھی اور انہیں پہ عمل کیا. پہلی بات تو یہ سیکھی کہ وہ لوگ جب بھی بیٹھتے تھے وہ ایک سرکل کی شیپ میں بیٹھتے تھے, دائرے کی طرح بیٹھتے تھے. تو اور دوسری بات یہ تھی کہ میرے والد صاحب ہمیشہ سب سے لاسٹ پہ بولتے تھے. تو یہ 2 چیزیں میں نے اپنے والد صاحب سے سیکھی کہ, اور یہی 2 چیزیں ہیں جو جنہوں نے مجھ میں قائدانہ صلاحیتیں پیدا کی. اور دیٹس مین کہ یہی کچھ ہے کہ جب تک آپ اپنی ٹیم کو یا اپنے لوگوں کو نہیں سنیں گے, آپ خود سے ہی بولتے رہیں گے, تو ظاہری بات ہے جو وہ چاہتے ہیں نہ وہ آپ کو سمجھ لگ پائے گی, اور نہ آپ اپنا میسج ادھر کنوے کر پائیں گے, اور نہ آپ پراپر لیڈ کر پائیں گے. تو یہاں پہ پھر وہ اختلافات اور وہ ساری چیزیں سٹارٹ ہوں گی, اور دین وہ ساری چیزیں وہیں پہ بیٹھ جاتی ہیں. اگر اس کے اپوزٹلی آپ یہ چیزیں لوگوں کو سننا شروع کر دیں اور خود پہ, بلکہ ایون اس میں لائک میں نے خود سے ڈیسیجن لیا ہوا, جب میں اپنی ٹیم کو سنوں گا تو ڈیفینیٹلی ہو سکتا ہے میں اس کو سنتے سنتے اپنا ڈیسیجن بھی چینج کر لوں, کہ ہو سکتا ہے میری رائے پرسنلی ڈفرینٹ ہو, تو وہاں پہ آ کے ٹیم بلڈنگ فیکٹر بھی آ جاتے ہیں. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے اور اسپیشل لیڈرس کے لیے. سر میں یہاں پہ چاہوں گا, بہت زبردست سعد آپ نے یہ بات کی. اچھا, اب یہاں پر وہ جو سوال پوچھا تھا ہمارے دوست نے, وہ اسی قسم کا سوال تھا نا کہ ہم ایک اچھا لسنر کیسے بن سکتے ہیں. اچھا, اس کے لیے دیکھیں میں بتاؤں کہ یہ شہریار خالد کا سوال تھا, ہم کیسے اچھا لسنر بن سکتے ہیں. تو دیکھیں ابھی تو صرف آگاہی آپ کو میں نے کچھ دی ہے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اپنی توجہ جو ہے جب آپ سن رہے ہوں, فوکس جو آپ کا ہو وہ آپ اپنے اوپر نہ رکھیں. میں سعد آپ سے مخاطب ہوں, آپ جب کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں تو میری پوری توجہ کہاں ہوتی ہے, آپ پہ. اور ایمپتھی ایک بہت ضروری اسکل ہے. ایمپتھی کیا ہے کہ سعد تم اپنی دنیا میں رہتے ہو, میں اپنی دنیا میں رہتا ہوں. اچھا, اب مجھے یہ نہ پتا ہو کہ سعد کی دنیا میں ہو کیا رہا ہے, گرمی ہے, ٹھنڈ ہے,
بارش ہو رہی ہے, دشواریاں ہیں, یعنی پھول کھلے ہیں, کیا ہے مجھے کیا پتا. تو میں جب تک آپ کی دنیا میں نہیں جاؤں گا, اور دنیا میں جانے کے لیے سننا ضروری ہے, اور پھر آپ کے احساسات سے اپنے احساسات کو ملاؤں کہ ہاں اچھا تو صاحب یہ دیکھ رہا ہے. میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. پاکستان میں ہم کہتے ہیں کہ 22 کروڑ عوام ہے, ٹھیک ہے. اب اگر آپ کسی مزدور سے پوچھیں پاکستان کیا ہے, اس کی نظر میں پاکستان ایک کہانی ہے, رائٹ. آپ کسی وزیر سے پوچھیں کہ پاکستان کیا ہے, وہ ایک اور چیز. حقیقت ایک پاکستان ہے, لیکن جتنے باشندے پاکستان میں رہتے ہیں سب اپنی دنیا میں رہتے ہیں. سب کا پاکستان اپنا پاکستان ہے جو انہوں نے بنایا ہوا ہے. اسی طرح اگر مجھے نہیں پتا کہ آپ کس پاکستان میں رہتے ہیں اور میں اپنی چلاتا رہوں تو نقصان ہے نا. تو پہلی چیز جو ہے فوکس مجھے آپ پہ لانا ہے, اور جب فوکس آپ پہ آئے گا تو دوسری چیز ہوگی ایمپتھی. ایمپتھی کا مطلب میں آپ کی دنیا میں جا کے آپ کی نظر سے اس سچویشن کو, اس موضوع کو دیکھیں. تیسری جو چیز ہے وہ کیا, کہ جب آپ مخاطب ہو مجھ سے اور آپ میرے سوال کا جواب دے رہے ہو تو میں آپ کو بر وقت انٹرپٹ نہ کروں. ہوتا ہے نا کہ یار ایک سیکنڈ ٹھہرنا, میں ابھی ایک میں کال لے لوں. تو جب میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا تو آپ کی سوچ ادھر ادھر ہو جائے گی. تو آپ جو کہہ رہے ہیں وہ طریقے سے آپ کہہ پائیں جیسا بھی ہے. تیسری چیز, ہم کبھی کبھی یہ بھی کرتے ہیں کہ سوال پوچھتے ہیں, آپ شروع نہیں ہوئے اور میں نے کہا ہاں ہاں آپ یہی کہنا چاہ رہے ہیں نا, تو میں خود سے طے کر لیتا ہوں کہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں, جبکہ میں نے غلط اینگل پکڑا ہو. تو یہ بھی بہت ضروری ہے کہ میں مکمل خیال سننے کے بعد طے کروں. تو یعنی کہ تعصب اور ججمنٹ جو ہے اس کو بالکل پیچھے رکھنا ہے, کیونکہ میں سن کس نیت سے رہا ہوں, سمجھنے کی نیت سے یا جج کرنے کی نیت سے. اگر میں جج کرنے کی نیت سے کر رہا ہوں تو وہ تو میں شروع میں آپ ایک دو باتیں ایسی کریں گے, میں کہوں گا یار یہ تو پٹری سے اترا ہوا ہے, اور پھر باقی جو ہے تکلف ہوگا. تو وہ تکلف والا سننا جو ہے وہ سننا نہ ہی سننے کے برابر ہے, وہ تو بلکہ ایک طرح سے وقت ضائع کرنا ہے. تو گڈ لسنر بننے کے لیے فوکس آن دا اسپیکر, ایمپتھی, اور پھر ساتھ میں نو انٹرپشن, اور تیسرا کیا, ڈونٹ جمپ ٹو کنکلوژنس. بات مکمل ہونے دو, پھر طے کرو کہ بات ہوئی کیا ہے. اور ایک ترتیب ہوتی ہے اچھے لسنر کی, اور وہ یہ کہ جب بھی کسی سے ملیں ترتیب میں رکھیں, پہلے سمجھو پھر سمجھاؤ. اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ہم لوگ ترتیب الٹ کر دیتے ہیں, پہلے سمجھانے پہ جاتے ہیں اور پھر سمجھنے کی کوشش. تو اب جب دونوں ایک دوسرے کو سمجھا رہے ہوں گے تو وہی ہوگا جو اکثر ٹاک شوز میں ہوتا ہے, سب سمجھانے کے چکر میں سمجھنے والا کوئی نہیں ہوتا, اور خلاصہ بھی آپ نے دیکھا ہے کیسے ہو جاتا ہے. تو ابھی ہم جو کر رہے ہیں, مثلا آپ سن رہے ہیں, میں بول رہا ہوں, جب آپ بول رہے ہوتے ہیں میں سن رہا ہوتا ہوں, تو کیا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے مستفید ہو رہے ہیں, ایک دوسرے سے فائدہ لے رہے ہیں. تو اس لمحے کے بعد جب میں یہاں سے فارغ ہوں گا تو میں یہ کہہ پاؤں گا کہ یار نیلسن مینڈیلا کا جو ماضی ہے, سعد نے جو مجھے بتایا کتنا پیارا ہے. مجھے آپ نے ایک کتاب پڑھنے سے بچا دیا, آپ نے ایک مغز اس کا اٹھا کے مجھے پیش کیا, تو میں آپ کا نہایت شکر گزار ہوں. تو ہم دونوں جب مخاطب ہوں گے اور ایک دوسرے کو سنیں گے اور باری باری, تو اس سے کیا ہوگا کہ ایک تعلق بہتر بنے گا, اور ہم دونوں نئے زاویوں کے ساتھ اٹھیں گے اور بہتر انسان بن کے. تو میرے خیال سے تو یہ چند نکات تھے جو بہت ضروری تھے. اب میں گھڑی بھی دیکھ رہا ہوں اور ہمارے پاس اب 4 منٹ ہیں, تو میں چاہ رہا تھا کہ اگر کوئی سوال ہے تو ویری گڈ, کوئی کامنٹ ہے تو ویری گڈ, اور اگر یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں تو پھر میں سعد کو سننا چاہوں گا. ہاں نہیں بالکل, بس میں ایک چیز آپ کے وہ 4 پوائنٹس میں ایڈ آن کرنا چاہوں گا ان سمپل ورڈس کے. لائک اے فیسیلیٹیٹر, جب آپ سن رہے ہو تو ایک فیسیلیٹیٹر ہمیں بننا چاہیے, یا فیسیلیٹیٹر بن جائیں کہ بس اگلے کو یہ ہماری سوچ ہو کہ اس سے کچھ لرن کرنا ہے, لیکن ہم یوں ایکٹ کر رہے ہوں کہ اسے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہوں. وہ لائک آ والی بات کہ اس سے جتنا ہم نکلوا سکیں, جو جتنا کچھ جان سکیں وہ بہتر ہے. تو وہ تب بھی پاسبل ہے کہ ہم جب فیسیلیٹیٹر کی طرح کام کریں, نہ کہ کریٹیکل جج یا وہ ان چیزوں پہ آ جائیں اور اسے جج کرنا شروع کر دیں. جب ہم جج کریں گے تو شاید اس کا پہلا پوائنٹ ہم سن پائیں, سیکنڈ پوائنٹ پہ ہم جا کے اسے روکیں گے, نہیں آپ یہ پوائنٹ غلط کر رہے ہو, اور وہ چیزیں ہم کنکلوڈ بھی نہیں کر پائیں گے, تو وہ ہم ان 4 پوائنٹس پہ عمل بھی نہیں کر پائیں گے.
तो यहाँ पे बिल्कुल हमारे पास एक दरैन की तरफ से ही क्वेश्चन है, इज देयर अ डिफरेंस बिटवीन हेयरिंग एंड लिसनिंग? बिल्कुल बिल्कुल, हियरिंग में आवाज आ रही है, लिसनिंग में समझ आ रही है, ये फर्क है। तो दरैन तुम्हें बचाने की कोशिश कर रहा था, अब मेरी बारी है। मैं आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूँ और आपने मुझसे सवाल पूछे, मैंने ताउन किया, बिल्कुल अब आप करेंगे, क्योंकि अब सारी हमारे बात, पास 5 मिनट नहीं, अब 4 मिनट रह गए। बिल्कुल क्या कोई ख्याल है, मसला कर ले? नहीं, बिल्कुल आपका जो टॉपिक था वो कवर हो गया है ना, जो आप जानना चाह ऑलमोस्ट, रहे हैं? हाँ, जी तो बस, बिल्कुल। तो अब ऐसा करते हैं ना कि हम एक सैंपल देते हैं कि कामरान जो हैं वो लिसनिंग के ऊपर बात कर रहे हैं और बता रहे हैं कि अच्छा लिसनर कैसे होते हैं। अब कामरान लिसनर बन जाएंगे, आप स्पीकर होंगे। तो साद, अब मैं आपसे जो सवाल पूछना चाह रहा था वो ये कि आपने इस शोबे में कदम तो रखा है, मीडिया में आप आए और आप बहुत से लोगों से मिल रहे हैं, और यकीनन जब आप होस्ट करते हैं प्रोग्राम तो आप घर बैठे कितनों से क्या कुछ सीख लेते हैं। बेशक ऑडियंस भी सीख रही है और फायदा ले रही है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि आप इस मंजिल पे आ तो गए, लेकिन आपने सफर यहाँ नहीं शुरू किया था। आप कहाँ पैदा हुए और यहाँ तक कैसे पहुंचे? आप मुझे एक खाका बयान करें ताकि मैं आपको बेहतर समझ सकूं कि आप पैदाइश आपकी कहाँ हुई और आप यहाँ तक कैसे पहुंचे, इस ओहदे पे कैसे फायज हुए? दुनियावी लिहाज से लिया जाए या अगर नॉलेजेबल लिहाज से लिया जाए तो वो दोनों अलग डिफरेंट चीज़ें हैं, लेकिन जैसे मैं पैदा हुआ तो वो तो सिटीज़ डिफरेंट थे, एरियाज डिफरेंट था, लेकिन और ना मेरे पास कोई कहाँ नॉलेज था, पैदा लेकिन हुए, कहाँ पैदा मैं हुए? चकवाल, डिस्ट्रिक्ट चकवाल। चकवाल, ओहो ठीक है। और फिर अब आप आजकल कहाँ होते हैं? फैसलाबाद। वेरी गुड। अब ये जो सफर है चकवाल से फैसलाबाद का, इसमें बहुत से मोड़ आए होंगे, आप बहुत भाई बहन होंगे, फैमिली का इसमें असल, तो यानी कि आपने करियर का सिम पकड़ा है ना, तो बिल्कुल आप इस ट्रैक पे कैसे आए? बस एक विल थी चीज़ें एक्सप्लोर करने की और लर्न करने की। और ये कीड़ा कहाँ से उभर के आया? क्योंकि कितने लोग हैं जो ठंड में रहते हैं, ना उनको सीखने का शौक है, ना वो सवाल पूछते हैं। आपके अंदर ये शौक कहाँ से आया? बस शौक इस तरह से पैदा हुआ कि ऑलमोस्ट मेरे अंदर भी वो कीड़ा नहीं था ऑलमोस्ट मैट्रिक तक या इंटर तक कह लें, लेकिन इंटर में फिर तजस्सुस पैदा होना शुरू हुआ, जैसे प्रैक्टिकल लाइफ में आया और चीज़ें सामने आना शुरू हुई, तो देन रियलाइज़ हुआ कि नहीं ये वो पॉइंट नहीं है जहाँ पे रुकना चाहिए, या अर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से ले लें दुनियावी लिहाज से कि ये वो लेवल नहीं है या ये वो डेजिग्नेशन नहीं है जहाँ पे इस वक्त आके रुक जाना, बल्कि कुछ गोल्स डिसाइड करने और देन उनको फिर वो बाकी मजीद एक्सप्लोर करते गए और चीज़ें फिर गोल सेटिंग और इनमें आगे कि अच्छा कहाँ तक जाना है कहाँ तक नहीं जाना, लेकिन वो एक शुरू से अंदर से बस चाहत थी कि यहाँ पे नहीं रुकना, इससे आगे चलना है। और ये जो सफर है इसमें आपको यकीनन कुछ असातिज़ा या कुछ दोस्त या आपके फैमिली में या आपके वालिदैन, इनमें से किसी का हाथ रहा है कि आपको इस तामीरी ट्रैक पे लगा दें? बिल्कुल ऐसे ही है कि इंटर के मेरे इंटर के 2 साल और देन एक और साल 3 साल इसको ले लें आप, तो मैं पहले 1.5-2 साल बस इसी कश्मकश में था कि 2.5 साल भी कह सकते हैं कि अच्छा दिमाग में सोचें आती थी करना है कुछ करना है, वो बस होता था या पेपर वर्क तक थोड़ा सा होता था, लेकिन देन उसके बाद फिर एक दोस्त से अचानक इंटरेक्शन और इंटरेक्शन इस लेवल मतलब इस तरह से हुई कि उसका जो थिंकिंग लेवल था और मेरा था वो सेम था, और उसके पास थोड़ा सा एक्सपीरियंस था, वो ऑलरेडी इन चीज़ों पे काम कर रहा था जो इन फील्ड्स थी जिन पे मैं काम करना चाह रहा था। एंड देन वो कहता कि यार इकट्ठे कुछ करते हैं, इकट्ठे सीखते हैं और देन उसके बाद इकट्ठे प्रैक्टिकली सारी चीज़ें करेंगे। तो मैंने कहा वाई नॉट, और फिर उसके बाद उसने, वो ऑलरेडी इन फील्ड था, 4-5 महीने कह लें कि मुझसे सीनियर था, उसने चीज़ें जो मैं एक्सप्लोर शुरू में करना शुरू कर रहा था वो उसने ऑलरेडी की थी, तो उसकी तरफ से मुझे काफ़ी गाइडेंस मिली और उसी की हेल्प की वजह से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ, अदरवाइज शायद अभी भी मैं वो बस थिंकिंग लेवल में होता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देखिए ना, हर इंसान एक नावल है, हर इंसान एक हीरो है, और आप उसके अंदर का हीरो कैसे दरियाफ्त करेंगे अगर आप उसको
जानेंगे नहीं, और किसी को भी जानना हो ना साथ, तो आपको ये भी जानना है कि शुरू के जो 10-15 साल हमारी ज़िंदगी के हैं ना, उसने हमारी शख्सियत को शक्ल दी है, शुरू के जो 10 से 15 साल। और अगर मुझे उसका ही ना पता हो तो मैं कैसे ये जान सकूंगा कि साद आज जो बना है वो कैसे बना। और मेरे ख्याल से अब एक दूसरे के लिए वक्त निकालना, एक दूसरे को बेहतर जानना, ना सिर्फ एहतराम लेकिन एक बेहतर ताल्लुक बनाने का तरीका होता है। और जब हम एक दूसरे का फ़र्क समझते हैं तो फिर उस फ़र्क का बेहतर इस्तेमाल भी कर पाते हैं, क्योंकि हर बंदा अच्छा बॉलर नहीं होता, हर बंदा अच्छा बैट्समैन नहीं होता, हर बंदा मोइन खान नहीं होता। तो हमें ये देखना है कि कौन किस सलाहियत का मालिक है, और उस सलाहियत को दरियाफ्त करके फिर जब भी किसी मुहिम में या किसी तंजीम में हम काम करें मिलकर, तो फिर हम उन सलाहियतों का भरपूर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये लिसनिंग से बेशुमार फ़ायदे होते हैं। और ये जो सिलसिला हमने एक दूसरे के साथ किया, मैं समझता हूँ कि एक अमली मिसाल भी है। और अब आप अगर गौर करें तो हमारी पहली मुलाकात आज हुई है ना साथ, और ऐसा जी लगता नहीं है कि हम आज पहली दफ़ा मिले हैं। ऐसा महसूस होता है कि पता नहीं कब से एक दूसरे को जानते हैं। और मैं बहुत मशकूर हूँ आपका भी, दरैन का भी, कि आपने मुझे मौका दिया। और ये मौजूद इतना अहम है, इसके अंदर प्रैक्टिस दरकार है। जितनी बातें हमने की हैं ना, प्रैक्टिस के बगैर ये सब बेकार हो जाएगी। तो मैं ये चाहूँगा कि उन लोगों को सुने जो आपके सब्र को आज़माते हैं, वालिदैन को सुने, अपने चाचे मामे को सुने, और उनकी तारीख को जानने की कोशिश करें जिस तरह मैंने आपकी तारीख को जानने की कोशिश की। बिल्कुल। तो ये मेरे शहरियार खालिद भाई जो हैं वो बहुत ही, जज़ाकल्लाह आपको भी। एंड साथ आपको भी मैं थैंक यू कहना चाहूँगा। वक्त हुआ जा रहा है। थैंक यू वेरी नहीं नहीं, मच। ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस, आई रियली एंजॉयड योर होस्टिंग। एंड अल्लाह आपको और भी ताकत दे और आपके काम में और भी निखार पैदा करे। आमीन सुम्मा आमीन। आमीन। शुक्रिया सर, बहुत बहुत आपने अपने कीमती टाइम में से इतना मतलब प्रीशियस टाइम में प्लेजर। से हमें वक्त दिया। सो हम आपके मशहूर हैं, और उम्मीद है कि आज का सेशन आप सब लोगों के लिए भी ज़बरदस्त रहा होगा और काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। और ये सर टॉपिक भी डेफिनेटली ऐसा है कि इस पर हम जितना डीपली चले जाएं ये चीज़ें और ज़्यादा डिस्कस करने के लिए हैं, और जितनी करते जाएं उतनी कम है। तो शुक्रिया आप सबका। इंशाल्लाह एक बार फिर अगर ज़िंदगी रही तो आपके साथ नेक्स्ट लाइव विद एचटीडी सीरीज़ के नेक्स्ट सेशन में नए मेहमान और एक नए टॉपिक से मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। स्टे होम, स्टे सेफ। अल्लाह हाफ़िज़।